बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में खुश आमदीद। पहले एक वीडियो आपकी नज़र करता हूँ, फिर उसके ऊपर हम रिएक्शन रिकॉर्ड करेंगे। जरा ये वीडियो सुनिएगा। मैं दिलेरी से ही कह सकता हूँ कि आपकी हिफाजत शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने नहीं की है, बल्कि आयरन डोम सिस्टम ने की है। ऐसी बात है, बिल्कुल ऐसी बात है। माशाल्लाह, आपको नई जिंदगी मुबारक हो। हजरत आयरन डोम सिस्टम हाफिज़हुल्लाह ताला की बरकत से आपको नई जिंदगी मुबारक हो। जी नाज़रीन, आपने ये वीडियो मुलाहिज़ा की। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि किस तरह से अब बहुत सारे उलमा फाइनली मोस्टली आलमोस्ट 99% जो हमारे उम्मत के इस वक्त के जय्यद उलमा हैं, जो अहले इल्म हैं, वो तमाम के तमाम अब इंजीनियर मिर्ज़ा जहलमी नामी बंदे को कंडेम कर रहे हैं, जो कि एक यूट्यूबर है, आलिम होने का दावेदार है। अपनी चरब ज़ुबानी से वो चंद लोगों को अपनी तरफ माइल करने में कामयाब ज़रूर हुआ है। वो चंद लोग वो बेहतरीन लोग हैं जो दिल में दीन से, अल्लाह ताला की ज़ात से, पैगंबर आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत रखता है, अक़ीदत रखता है, ईमान रखता है, और वो एक अच्छा मुसलमान बनना चाहता है, और वो ढूंढ रहा होता है कि कोई ऐसा हो जो उसको सीधा रास्ता दिखाए। तो हुआ कुछ यूँ कि इस दौर के तकाज़ों के मुताबिक उलमा अपने अपने हुजरों में, अपने अपने मदरसों में, अपनी अपनी मसाजिद में बैठे काम कर रहे थे अपने हिस्से का, लेकिन शायद वो ये जज नहीं कर पाए कि वक्त बदल गया है और अब जो अवाम है, जो लोग हैं, उनके जो ज़राए इल्म हासिल करने के वो भी बदले हैं और वहाँ उनकी प्रेजेंस नहीं थी। तो फिर जो भी उलमा के लिबादे में लोग अवेलेबल थे, वो सोशल मीडिया के ज़रिए आए और लोगों ने उनको फॉलो करना शुरू कर दिया। हकीकी उलमा उस शद्दोमत के साथ, उस तरतीब के साथ सोशल मीडिया के ऊपर अभी भी अवेलेबल नहीं है। लेकिन मैं सलाम पेश करता हूँ इस इंजीनियर मिर्ज़ा जहलमी को कि जिसकी वजह से एटलीस्ट हमारे जो ट्रू हकीकी उलमा हैं, उनको ये समझ आ गई कि मदरसों में बैठ के बच्चों को सिर्फ पढ़ाते रहने से अब तब्दीली नहीं आएगी, बल्कि अब आ गया है कि वो प्रैक्टिकली मैदान अमल में आएँ और इंजीनियर मिर्ज़ा जैसे जितने भी हमारे मुआशरे में दज्जाल या फितने हैं उनका रद्द करें और आवाम को, लोगों को बताएं कि असल इस्लाम क्या है, जो कि वो पहले भी कर रहे थे, लेकिन अब ज़रा मीडियम मुख्तलिफ है। तो उस मुख्तलिफ मीडियम के ऊपर उनकी प्रेजेंस ना होने की वजह से चंद जाहिल जो हैं वो इसका फ़ायदा उठा रहे हैं, जो कि नहीं होना चाहिए। तो इसका एक फ़ायदा तो ये हुआ है। अब हुआ क्या है बेसिकली, देखिए, एक बंदा जो पहले दरवाज़े जाके लोगों को स्टडी करता रहा, कभी वो किसी फ़िरके से वाबस्ता हुआ, कभी किसी से, और फाइनली उसने कहा भाई मेरा अब अपना फ़िरका है। ये जिसके बारे में वो बार बार कहता है कि ये फ़िरका नहीं है, फ़िरके की तरह मैंने सारी चीज़ें कर डाली। यानी जिस तरह मिर्ज़ा कादियानी कादियान से था, अब मिर्ज़ा जहलमी जहलम से है। और उसी तरह ये झूठा आलिम होने का, फ़ेक आलिम होने का दावेदार है। वो भी ख़ुद को सेल्फ़ अक्लेम्ड आलिम कहता था, ये भी कहता है। इससे खैर वो बेहतर था, क्योंकि वो अपनी गुमराही से पहले एटलीस्ट बहुत सारे गैर मुस्लिमों के साथ बहुत सारे मुबाहसे कर चुका था और एक एस्टेब्लिश्ड नाम था। ये तो वो भी नहीं है, ये तो एक नालायक इंजीनियर है, लेकिन बहरहाल उसी के रास्ते पे चल रहा है। अब शुरू में इसने ये किया, फिर उसके बाद अब इसने क्या किया, तमाम उलमा के बारे में इसकी ये राय बनी कि ये तमाम जाहिल हैं। आज से 100 साल पहले से लेकर 1400 साल पहले तक जितने उलमा हैं, सिवाय चंद एक को छोड़ के, उसमें से सहाबी जो हमारे सहाबा इकराम हैं, उनके ऊपर भी वो जो है ज़ुबान दराज़ी करता है, उलमा के ऊपर भी करता है। अब ज़ाहिर है कुछ थोड़ा सा आसरा उसने रखना, तो उस पर भी वो देखिएगा नटी मारेगा। आने वाले दिनों में वो बहुत बड़े बड़े दावे और भी करेगा। बहरहाल चंद एक 2 3 4 नामों को छोड़ के उसने सब के जो दुखती रग है उसको पकड़ा है, अहले तशी को, अहले हदीस को, अहले सुन्नत के तमाम लोगों को, उलमा को। लेकिन उनको फिर उसके बाद तनकीद की है, उनको गालम गलोच की है, बदज़ुबानी बदकलामी की है उनके लिए, और ख़ुद को अक्ल कुल डिक्लेयर किया है।
خود کو امام ڈکلیئر کیا ہے. کل ایک نئی ٹرم پڑھ رہا تھا میں اس کے بارے میں، امامولوجی، یعنی اس کے جو فالورز ہیں بقول اس کے، وہ جو 3-4 کمروں میں اس نے ہائر کر کے بٹھائے ہوئے ہیں، وہ اب ان کیمپینز کو چلا رہے ہیں، تو سکسیسفلی چلا رہے ہیں، کوئی اس میں بڑی بات نہیں. اور رہی بات یوٹیوبر کے دم پہ، یہ بندہ 1.5 کمرے کا پلیٹ فارم، جس کو کہتے ہیں ہمارے پلیٹ فارم نے اتنا بڑا کام کر، 1.5 کمرے کا پلیٹ فارم ہے وہ بھائی. اور ہمارے اسٹوڈنٹس جو پوری دنیا میں پھیلے ہیں، 2.5 لوگ ہیں جو تمہارے کمرے میں تمہارے سامنے بیٹھے ہوتے ہیں، ان میں سے کسی کو کچھ پتہ نہیں کہ تمہارے پلانٹڈ کتنے ہیں، تمہارے گھر کے افراد کتنے ہیں، اور اوریجنل لسنر وہاں کتنے آتے ہیں، کیونکہ وہاں کسی کو شاید گھسنے نہیں دیا جاتا اس طرح، کیونکہ اسے ڈر ہے کہ میری کوئی ویڈیو بنا کے اور اس کے بعد مجھے، اور یہ جو ایڈیٹڈ ویڈیو آپ دیکھتے ہیں یوٹیوب چینل کے اوپر، اس میں بہت ساری باتیں نہیں ہوتی اور وہ الاؤ بھی نہیں کرتے. تو جناب والا، اب اس بندے نے ان تمام کو توپ کے سامنے رکھا اور دھڑا دھڑ گولیاں برسانا شروع کر دیں. مزے کی بات یہ ہے کہ اس نے وہ ان علماء کو ہی چھیڑتا ہے زیادہ جو آلریڈی وائرل ہیں یوٹیوب کے اوپر. اب وائرل کو کاٹتا ہے، اور دونوں کو جو ہے وہ زہر کی جگہ شہرت چڑھ رہی ہے، تو شہرت کے وہ مزے لے رہا ہے اس وقت. اچھا، اب دوسروں میں اس میں فرق یہ ہوا کہ یہ تھوڑا چرب زبان تھا اور بدتمیز تھا، اور یوٹیوب پہ بدتمیزی والا کانٹینٹ جلدی بکتا ہے. آپ گالم گلوچ کیجئے، بدتمیزی کیجئے، بد اخلاقی کیجئے، لوگ جلدی سنتے ہیں اس کو. اور اس کی کئی ایک مثالیں، اس پہ ہم نہیں جائیں گے، پہلے بھی ویڈیوز میں بتا چکا ہوں. تو اس نے ذرا زیادہ کیا تو اس کے زیادہ فالورز ہو گئے. اب وہ جو 6 ملین یا 5 ملین یا 7 ملین فالورز ہیں، اس کی بنیاد پہ وہ کہتا ہے اس وقت دنیا میں مجھے ڈسکس کیا جا رہا ہے، دنیا میں مجھ پہ خطبے دیے جا رہے ہیں، جمعے کے خطبے دیے جا رہے ہیں، مجھے فالو کیا انڈیا میں میرے پہ. وہ جو چند ایک چھوٹے چھوٹے واقعات ہیں، ان کو اس طرح سے ایگزیجریٹ کر کے ہمیں دکھاتا ہے، بتاتا ہے، دکھا تو نہیں سکتا، جو اوریجنل ہے نہیں، تو وہ بتاتا ہے، اور خود اپنے گھر میں ہی وہ پتہ نہیں کیا کیا بن کے بیٹھا ہوا ہے. امام تک تو لکھنا شروع ہو گیا، اور بھی وہ لکھے گا خود کو. کچھ ویڈیو جو بھی لیٹسٹ اس کی آ رہی ہے، اس میں تو یہ بھی ٹچ آتا ہے کہ عین ممکن ہے 2-4-6 دن میں خود کو امام مہدی بھی نہ ڈکلیئر کر بیٹھے. تو یہ میں کہہ اس لیے رہا ہوں کہ لوگوں کو ذہن میں رہے، تاکہ ایسا کرنے سے 2 باتیں ہو سکتی ہیں. یا تو میری بات سچ ثابت ہوگی اور وہ اپنے آپ کو ڈکلیئر کرے گا، یا پھر جب لوگوں میں یہ بات تھوڑی سی پینیٹریٹ کر جائے گی، تو پھر اس ڈر سے کہ میرے بارے میں پہلے ہی کہا گیا تھا کہ میں خود کو امام مہدی ڈکلیئر کروں گا، تو میں اب نہیں کروں گا، تو چلو اس سے بچت ہو جائے گی ہماری. اس کا ناقص علم ہے، جان بوجھ کے کنٹروورشل جو میٹرز ہیں ان کو ٹچ کرتا ہے، ان کو چھیڑتا ہے. اچھا خاصا امت میں فرقوں کا مسئلہ اب سیٹل ڈاؤن ہو گیا تھا 90% سے بھی زیادہ. اب اس نے اکھاڑ کے نئے مدعے، میں گارنٹی کرتا ہوں صرف پاکستان میں 98% لوگوں کو نہیں پتا تھا کہ کسی نے کبھی چشتی رسول اللہ نام کا کوئی جملہ کسی کتاب میں لکھا تھا. میں لکھا تھا اس لیے کہہ رہا ہوں، کہا تھا یہ نہیں کہہ رہا، کیونکہ یہ ابھی ثابت شدہ نہیں ہے کہ جو ان کتابوں میں لکھا گیا ہے وہ سچ مچ میں انہی اشخاص نے کہا یا اس کے اوپر وہ بلیو رکھتے تھے. کیونکہ جو میں نے پڑھا ان میں وہ تمام اصحاب، وہ تمام لوگ، وہ علماء جن میں جناب احمد رضا خان بریلوی یا امام احمد رضا خان بریلوی اور مولانا اشرف علی تھانوی جیسے بڑے نام جو تھے، ان کی تمام تر زندگیاں جو ہیں وہ اسلام کے لیے انہوں نے وقف کیں، اور وہ ٹرو عالم تھے، علمی کتابی تھے، اور انہوں نے پرچار کیا بڑی شد و مد کے ساتھ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا. انہوں نے پرچار کیا ایاک نعبد و ایاک نستعین کا. انہوں نے پرچار کیا اسلامی تعلیمات کا، کانسیپٹس کا، حدیث کا، قرآن پاک کی کو